अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, जैसा कि आप तमामी हज़रात को मालूम है कि इंशाअल्लाह 7 जनवरी बरोज़ मंगल ख्वाजा ख्वाजगा फ़ख्र हिंदुस्तान हुज़ूर सैयदना गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह ताला अलैह का उर्स मुबारक है। और इंशाअल्लाह जितने भी आशिक़ रसूल हैं, आशिक़ गरीब नवाज़ है, हर सुन्नी मुसलमान के घरों में गरीब नवाज की फातिहा ख़वानी ज़रूर होती है। तो नाज़रीन किराम, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हुज़ूर गरीब नवाज के नाम के फातिहा किस तरीके से दिलाई जाती है, कौन कौन सी सूरतें पढ़ी जाती है, बख्शने का तरीक़ा क्या है। नाज़रीन किराम देखिए, आपके स्क्रीन पर किस किस सूरह की तिलावत होगी, आप उसे नोट करते जाएं। इंशाअल्लाह अगर आप इस वीडियो को मुकम्मल देख लेंगे तो आपको भी फातिहे का तरीक़ा आ जाएगा। तो सबसे पहले फातिहे का तरीक़ा समाअत फरमाए, उसके बाद आपको मैं बख्शने का तरीक़ा बताऊंगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल या अय्युहल काफ़िरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुद वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अअबुद लकुम दीनुकुम वलिय दीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक़ मिन शर्रि मा खलक़ व मिन शर्रि गासिक़िन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ाथाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिलमुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनून बिलग़ैबि व युक़ीमूनस सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून। वल्लज़ीना युमिनून बिमा उन्ज़िल इलैक वमा उन्ज़िल मिन क़ब्लिक वबिलआखिरति हुम यूक़िनून। उलाइक अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइक हुमुल मुफ़्लिहून। व इलाहुकुम इलाहुन वाहिदुन ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। इन्ना रहमतल्लाहि क़रीबुम मिनल मुहसिनीन व मा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا نبينا مولانا محمد بارك وسلم صلوا عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمین۔ ناظرین کرام، اب بخشنے کا طریقہ سماعت فرمائیں کہ بخشنے کا طریقہ کیا ہے۔ تو سب سے پہلے آپ درود پاک پڑھ لیں جو درود آپ کو یاد ہو۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ اللہم ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم۔ اے اللہ، قرآن پاک کی آیت کریمہ پڑھی گئی، مولا ان تمام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ، اس کا ثواب بالخصوص عقائد و جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نظر مولا قبول فرما۔ تمام انبیاء کرام، تمام صحابہ، صحابیہ، خلفۂ راشدین، تابعین، تبع تابعین میں مجتہدین، شہداء، صالحین، بزرگان دین، پنجتن پاک کی بارگاہ میں نظر مولا قبول فرما۔ مولا کریم تمام کا ثواب بالخصوص حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں نظر مولا قبول فرما۔ اے اللہ، ان تمام کا ثواب خاص بالخاص، خصوص بالخصوص حضور سیدنا خواجہ معین الدین چشتی حسن سنجری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں نظر مولا قبول فرما۔ اے اللہ، ان تمام کا ثواب بالخصوص عطائے رسول ہند الولی حضور سیدنا خواجہ معین الدین چشتی حسن سنجری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں نظر مولا قبول فرما۔ کل اولیاء کرام، بزرگان دین، صالحین، جمیع مومنین مومنات والمسلمین والمسلمات کی ارواح کو نظر مولا قبول فرما۔ تمام علماء اہل سنت کے ارواح کو نظر مولا قبول فرما۔ مولا کریم حضور سیدنا غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے صدقے اللہ عالم اسلام کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، جان مال عزت و ابرو کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، بالخصوص ہندوستان کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، ہماری خانقاہ، مدارس و مساجد کی حفاظت فرما۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم برحمتک یا ارحم الراحمین بقول لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ناظرین کرام، آپ نے فاتحے کا طریقہ اور بخشنے کا طریقہ مکمل سماعت فرما لیا ہے۔ اب آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو شیئر کر دیں تاکہ ہر ایک مسلمان کو فاتحے کا طریقہ بآسانی آ سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔